बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। तौफीक आसिफ ने पूछा है कि शादी से पहले लड़का अपनी सेहत का कैसे ख्याल रखे। बड़ा दिलचस्प सवाल है और बहुत दिनों से लड़कों के बारे में इस तरह के सवाल नहीं आ रहे थे, तो अच्छा किया तौफीक साहब, आपने एक उम्दा सवाल पूछा। 3-4 चीज़ें हैं, याद रखिएगा, लड़कों की सेहत के हवाले से जो इन दिनों ज़्यादा सामना जिनका करना पड़ रहा है। एक तो शादी से पहले आपको हर सूरत में जंक्स खाना बंद कर देना चाहिए। नंबर 2, अगर आप स्मोकिंग का शौक़ रखते हैं तो उसको भी फौरी तौर पे ना सिर्फ लिमिटेड कर दें बल्कि बंद कर दीजिए। मेरे पास ऐसे ऐसे केसेस भी आए हैं कि 32 से 34 साल के लोगों के जो स्पर्म्स हैं वो मर जाते हैं इन जंक्स की वजह से, और ये मुसलसल आप स्मोकिंग करते हैं। ऐसा केस भी हुआ कि आदमी ने जब डॉक्टर के पास गया, उसने टेस्ट लिए और कहा कि आपके तो स्पर्म्स ही नहीं हैं, तो जो उसका बच्चा हुआ था चंद माह का, उसने इनकार कर दिया और उसने कहा कि जब मेरे स्पर्म्स नहीं हैं तो हॉट्स पॉसिबल कि ये हुआ हो। तो फिर उसके ससुराल वालों ने उसका DNA करवाया। तो शुरू में कहीं चंद माह उसका सेहत का मामला ठीक था, खुराक का मामला। याद रखिएगा, खुराक आपकी पूरी जिस्म की ना सिर्फ डेकोरेट करती है, उसको ताकत देती है, बल्कि उसी को आगे लेके चलती है। आपकी जो नस्ल है उसका ताल्लुक भी आपकी खुराक से ही है। सो याद रखिएगा, इसमें कभी बेहतियाती मत कीजिए। इस तौर पे जो लोग ख़ास तौर पे बॉटल ज़्यादा पीते हैं और वो जो स्ट्रिंग्स वगैरह उनका बहुत शौक़ है, हर सूरत में अपने आप को रोक लीजिए। ये आपके लिए और आपकी नस्ल के लिए बहुत सख्त नुकसानदेह हैं। नंबर 2, जो चीज़ आपको याद रखनी है वो ये कि गर्म चीज़ों से अभी से परहेज़ शुरू कर दीजिए, चाहे वो गर्म मसाले हों और चाहे वो गर्म खाने हों। गर्म खाने और गर्म चीज़ों के इस्तेमाल से जो लोग करते हैं शादी से पहले, उनके हार्मोन्स पूरे डिस्टर्ब हो जाते हैं। दूसरा, उनकी सेहत पे ख़ास तौर पे उनको बैड हैबिट्स में वो चले जाते हैं, हैंड प्रैक्टिस में चले जाएंगे, अपने आपके कीमती जो अल्लाह की नेमत है उसको ज़ाया करने पे चले जाएंगे। ज़ाहिर नुकसान तो बाद में पे होता है। सो गर्म खाने, गर्म मसाले, इससे आप अपने आप को रोक लोगे। तली हुई चीज़ों से अपने आप को रोक लोगे। कैल्शियम पे जाइए, प्रोटीन पे जाइए, और जो सबसे अहम है, फल को अपनी ज़िंदगी का रेगुलर हिस्सा बना लीजिए। सुबह दोपहर शाम जब भी कुछ उल्टा सीधा खाने को जी चाहे तो आपके अपने कमरे में, आपके दस्तरखान पे, आपके घर में फल ज़रूर होना चाहिए। फल आपकी ज़िंदगी को, फल आपके जिस्म को, फल आपकी आने वाली नस्ल को भी प्रोटेक्ट करता है। इसके अंदर अल्लाह ने बहुत ही खूबसूरती के साथ पूरी ज़िंदगियाँ समोदी हैं। सो जिनको ये आदत हो जाती है, देखें ये बादशाहों वाली आदत है, इसलिए इसको अपनाने से हमेशा आपका फ़ायदा होगा। अच्छा, एक बात और याद रखिएगा, घर की चपाती को लाजिम कर लीजिए। घर की चपाती जो ताज़ा बनी होती है, इसके अंदर बहुत अल्लाह ने सेहत रखी है और इसके खाने का मैंने हमेशा बहुत उम्दा असर सेहत पे देखा है, जो लॉन्ग लास्टिंग चलता है। 2 चीज़ों को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लीजिए। एक तो हर सूरत में यू मस्ट हैव अ फिज़िकल एक्टिविटी। अगर अल्लाह से राज़ी है तो आपको नमाज की तौफीक होगी और आप बार बार मस्जिद जाओगे, सजदों में जाओगे, तो आपकी फ़िज़िकल एक्टिविटी का ये छोटा सा आगाज़ होता है। अपने घर के आसपास कोई पार्क ज़रूर ढूंढें। वॉक को लाजिम हिस्सा बनाइए, सुबह या शाम आधा घंटा, पौना घंटा, 1 घंटा। अगर आप ये करते रहोगे तो जिस्मानी तौर पे कभी कमज़ोर नहीं पड़ोगे। जितनी लड़कों को या मर्दों को लत होती है या मर्ज़ होते हैं, वो आम तौर पे फ़िज़िकल एक्टिविटी की मिसिंग की वजह से होते हैं। फ़िज़िकल एक्टिविटी होगी तो आपको भूख ज़्यादा लगेगी, आप अच्छा खाना इनटेक कर सकोगे, अदरवाइज़ आपके जो बैड हैबिट्स हैं वो बढ़ते जाएंगे। एक चीज़ और जो आपकी ज़िंदगी को बहुत उम्दा बना सकती है, उसका ताल्लुक़ खाने से नहीं है, उसका ताल्लुक़ खाने से बहुत ज़्यादा है, और वो ये है कि अपनी ज़िंदगी में किसी एक मेंटोर को, किसी एक को उस्ताद मान लीजिए। ये आपका दोस्त होगा, आपसे उम्र में बड़ा होना चाहिए, क्योंकि वालिदैन आम तौर पे जो हमारा ताल्लुक़ होता है ये बिना तड़के के दाल जैसा होता है। दाल पूरी पकी होती है, खाना पूरा होता है, पर खाते हुए उतना स्वादिष्ट, उतना मज़ा नहीं आता। पर बहुत सी बातें ऐसी होती हैं जो आपका ये दोस्त, अच्छा उसमें याद रखिएगा, इस दोस्त को बनाते हुए भी 4-5 शर्तें हैं, उसके बिना कभी इसको मत बनाइए। जैसे हम सब्ज़ी लेते हैं, खाना लेते हैं, तो फ्रेश होना चाहिए, गला हुआ ना हो, जला हुआ ना हो, सड़ा हुआ ना हो। आप कितनी चीज़ों का अहतमाम करते हैं,
تو دوستوں کو اور مینٹور بناتے ہوئے بھی 4 چیزوں کا خیال رکھیے. نمبر 1 وہ اللہ سے جڑا ہونا چاہیے. نمبر 2 وہ اللہ سے جوڑنے والا ہو. نمبر 3 وہ خاندان سے جوڑنے والا ہو, توڑنے والا نہ ہو. نمبر 4 اس کے پاس بیٹھنے کے بعد آپ کو اچھا کرنے کا من ہو, برائی کی طرف جانے کا من نہ ہو. بعض ایسے بدبخت بھی ہوتے ہیں کہ جن کے ساتھ ریلیشن کے بعد سم ٹائم وہ ایسا مشورہ دے دیتے ہیں کہ اس ریلیشن میں جانے سے پہلے گو فار اے فری سیکس اور جا کے کر کے دیکھ لو تاکہ تمہیں اعتماد آ جائے. آپ سوچئے کہ یہ مشورہ کیا ہے؟ زنا کا مشورہ. یہ مشورہ کیا ہے؟ گناہ کا مشورہ. یہ مشورہ کیا ہے؟ گستاخی کا مشورہ. اور اس کے بعد اگر خدا نہ خواستہ آپ نے وہ واردات کر ڈالی اور وہاں سے آپ کے جسم کو کوئی بیماری لگ گئی تو ساری عمر کے لیے آپ مریض بن جاؤ گے, اور وہ جو مرض ہے آپ سے آگے چلتا جائے گا. آپ کی نسل بھی برباد اور خود آپ بھی برباد. یہ ہوتا کس وجہ سے؟ ایک برے مینٹور کی وجہ سے. اچھا, یہ استاد بالکل زندہ استاد بھی ہو سکتا ہے آپ کے ساتھ آس پاس, اور کوئی ورچوئل استاد بھی ہو سکتا ہے, لائک جن لوگوں نے طارق جمیل صاحب کو بنایا ہوا ہے, ڈاکٹر فرحت ہاشمی کو بنایا ہوا, جو بھی آپ کی روح کو اچھا لگتا ہے, جس کی بات آپ سنتے ہو تو بندہ اس سے رابطہ رکھتا ہے, اس کو سنتا ہے. کہیں نہ کہیں آپ کی روح کی صفائی ہوتی رہتی ہے, آپ کو فزیکلی نہیں آپ کو اسپریچولی اپلفٹنگ ہوتی رہتی ہے. چونکہ شادی سے پہلے صحت صرف جسمانی نہیں چاہیے, آپ کی روحانی صحت بھی چاہیے, اور وہ بھی بیلنس چاہیے, وہ بھی توازن کے ساتھ چاہیے, جو آپ کو اس لمحے نہ پریشان کرے, نہ خوار کرے, نہ شرمسار کرے. یہ شرمساری عمر بھر کی بن جاتی ہے چونکہ اس سے پہلے آپ نے احتیاط نہیں کی ہوتی. یاد رکھیے گا, جب بھی زندگی کا کھانا تیار کرنا ہو, زندگی کی دعوت کرنی ہو, تو اس میں ساری ڈشیں ہونی چاہیے, اور جو ساری ڈشیں جتنی عمدگی سے آپ جمع رکھو گے اس کے بعد ہی کھانا اچھا تیار ہوگا. ورنہ پھر آپ کو ابلے ہوئے چاول اور انڈا آملیٹ کرنے پہ 1 دفعہ کر لو گے, 2 دفعہ کر لو گے, 4 دفعہ کر لو گے, پر زندگی کی خوبصورتی, بیلنسڈ اور عمدگی آپ کو میسر نہیں آ پاتی. سو ان چیزوں کا خیال رکھیے. اور بہت اب تو اللہ نے اتنی آسانی کر دی ہے کہ کوئی نہ کوئی آپ اپنے آس پاس نیوٹریشنسٹ کو رابطہ کیجئے اور ان سے اپنے لیے پورا مہینے کا چارٹ بنا لیجئے, کون سی خوراک آپ کو سوٹ کرے گی, کون سی خوراک آپ کو سوٹ نہیں کرے گی. سو ان دنوں میں, خاص طور پہ شادی سے پہلے دنوں میں, کچھ خوراکوں سے اوائڈ کرنا ہوتا ہے اور کچھ کو ضرور لینا ہوتا ہے, پر یہ آپ کو کتاب میں نہیں ملے گی. یہ آپ کو لائیو, لائک میرے پاس جتنے بچے آتے ہیں تو میں ان کو ہمیشہ ریفر کر دیتا ہوں ڈاکٹر نوشین کی طرف, اور ان کا نمبر بھی 03014585 تو سمپل ایک پہلے ان کو میسج کر دیں, پھر انہیں کال کر لیں اور ان سے ایک پورا چارٹ بنا لیجئے گا. اس معاملے میں جو بے احتیاطی ہے وہ آپ کی زندگی کو نقصان زیادہ دے دیتی ہے, اور اس کے بعد پھر جو آپ ٹریٹمنٹ شروع کرتے ہو, پھر جو دوبارہ آتے ہو, تو وہ قیمتی دن آپ کے ضائع ہو جاتے ہیں. میرا رب آپ کی زندگی کو ہرا بھرا رکھے, اچھے کھانوں سے, اچھے استاد سے, اچھی پریکٹس سے اور اچھی تعلیمات سے ایسا بیلنس اور خوبصورت بنائے کہ جو آپ کا لائف پارٹنر بنے وہ اس پہ رش کرے کہ اسے رب نے کیسا شاندار زندگی کا ساتھی دیا ہے. خوش رہیے, سلامت رہیے. اختر عباس کو اجازت. السلام علیکم.